हम दुनिया वालों से इतना जरूर कहना चाहेंगे कि इस अजीम लीडर की मौत हम भूले नहीं है, और ये बात हम अपनी नस्लों को ही बतलाएंगे, और हमारी नस्लें इस बात को हमेशा याद रखेंगी कि किस तरीके से रोजे की हालत में हमारे अजीम लीडर को धोखा दे करके अमेरिका और इसराइल जलील लोगों ने शहीद किया है। आगाए खामनाई की जो शहादत की बात है, मैं समझता हूं वो किसी एक मुल्क के लीडर नहीं थे, बल्कि वो हर मजलूम के लीडर थे, हर मुसलमान के लीडर थे, हर इंसान के लीडर थे। उन्होंने हमेशा मजलूमों की हिमायत में आवाज को बुलंद किया है। आज जिस तरीके से आगाए खामनाई को शहीद किया गया, बहुत अफसोसनाक खबर है, बहुत अफसोसनाक मरहला है। इंशाअल्लाह इनकी मौत भी इंतहाई बदतरीन मौत होगी, ट्रम्प की भी, और बदतरीन मौत होगी नेतन्याहू की भी, और इनको अल्लाह की तरफ से सजा मिलेगी। देखिए, जो खबर आ रही थी खामनेई साहब के हवाले से, जो खबर आई है वो खबर सही है, और एक अजीम लीडर को आज हम लोगों ने खो दिया है। और ये कोई पहला मौका नहीं है जब हमने किसी लीडर को खोया हो, मगर हाँ, हम दुनिया वालों से इतना जरूर कहना चाहेंगे कि इस अजीम लीडर की मौत हम भूले नहीं है, और ये बात हम अपनी नस्लों को ही बतलाएंगे, और हमारी नस्लें इस बात को हमेशा याद रखेंगी कि किस तरीके से रोजे की हालत में हमारे अजीम लीडर को धोखा दे करके अमेरिका और इसराइल जलील लोगों ने शहीद किया है। देखिए, मैं तो साफ बात करना चाहूंगा कि मुसलमानों में एक तबका ऐसा है जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रास्ते पे चलता आया है, और जिसका हमेशा से ये कहना रहा है कि हम मजलूम की हिमायत में आवाज उठाते रहेंगे। आज खामनेई साहब की शहादत हुई, मगर मैं दुनिया वालों से ये कहना चाहता हूं कि वो इस बात का जवाब दे, खामनेई साहब की शहादत हुई किस लिए, अमेरिका से दुश्मनी क्यों थी, इसराइल से दुश्मनी क्या थी? सिर्फ उनकी दुश्मनी ये थी कि वो मजलूम फिलिस्तीनियों के हक में आवाज उठाते रहे, दुनिया खामोश रही, और जो भी ईरान के तरफ और ईरान की तरफ से नहीं बोला है, मैं उनको यही कहूंगा, वो नाम के मुसलमान हो सकते हैं मगर हकीकत में वो सब के सब यजीद के तरफदार हैं, और जो हुसैनी है वो हमेशा मजलूम की तरफदारी करता आया है। और ये सिलसिला ऐसा नहीं है खामनेई साहब की शहादत के बाद खत्म हो जाएगा, ये शहादत हमारी मीरास, और इंशाअल्लाह ये सिलसिला इसी तरीके से आगे चलता रहेगा। बड़ी अफसोसनाक खबर आज ये ईरानी मीडिया के जरिए से पता चली। देखिए, जो इजराइल ने और अमेरिका ने कल हमला किया था, वही हमला आतंकवादी हमला कह जाता है, दहशतगर्दी कही जाती है, कि खाड़ी में पूरी खाड़ी को आज जंग में डाल दिया है, और पूरी खाड़ी में जो हालात हैं वो आप सब लोग देख ही रहे हैं। मैं ये समझता हूं कि दुनिया को ये समझ लेना चाहिए कि अमेरिका और इजराइल किस तरीके से पूरी दुनिया में खूरेजी, नफरत और दहशतगर्दी फैला रहे हैं। आगाए खामनाई की जो शहादत की बात है, मैं समझता हूं वो किसी एक मुल्क के लीडर नहीं थे, बल्कि वो हर मजलूम के लीडर थे, हर मुसलमान के लीडर थे, हर इंसान के लीडर थे। उन्होंने हमेशा मजलूमों की हिमायत में आवाज को बुलंद किया है। आज जिस तरीके से आगाए खामनाई को शहीद किया गया, बहुत अफसोसनाक खबर है, बहुत अफसोसनाक मरहला है। मैं समझता हूं कि ईरानी कौम जो एक गयूर कौम है, उसका वो महबूब लीडर जिसको आज शहीद कर दिया गया है, वो जो ना करे कम है, क्योंकि जिस तरीके से कल से हमले पूरे मिडिल ईस्ट में किए जा रहे हैं, मैं समझता हूं उनका वो लीडर अब उनके दरमियान नहीं रहा है, उनको वो रोकने वाला नहीं रहा है। अब जो जंग हो रही है वो किस मरहले में पहुंचेगी किसी को नहीं मालूम है, लेकिन इतना मुझे यकीन है कि जीत इंशाअल्लाह ईरान की होगी, कामयाब इंशाअल्लाह ईरान होगा। बहरहाल के जो आगाए खामनाई की रेलत है पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए और मजलूमों के लिए एक गम और एक सदमा है। देखिए, हमारे मजहब में, हमारे धर्म में शहादत जो है वो सबसे बड़ा मर्तबा और सबसे बड़ा दर्जा जो है वो समझा जाता है, और हर एक दुआ करता है कि अल्लाह उसको शहादत अता करे, उसको शहादत मिले। वो भी यही कहा करते थे आयतुल्लाह
خامنئی کی ہم پہ بھی تمنا ہے کہ ہم شہید ہوں. اور جو میڈیا جھوٹے خبریں اڑا رہا تھا کہ بنکر میں ہے اور چھپے میں ہے، تو یہ سب جھوٹ بالکل تھا. جس طرح سے کہ نارمل انسان جہاں وہ نارمل طریقے سے رہتے تھے اسی گھر میں وہ رہ رہے تھے پوری جنگ میں، اور اسی کے ساتھ ساتھ دفتر میں بھی اسی طرح سے آتے تھے جس طرح سے روزانہ وہ آتے رہے. لہذا اسی طرح سے وہ دفتر میں کام کر رہے تھے اور لوگ اس سے مل رہے تھے جو اس سے ملنے کے لیے آتے ہیں. اور اسی وقت جیسے بزدل اسرائیل نے امریکہ نے اس پر حملہ کر کے ان کو شہید کر دیا، اور اس کے ساتھ اور بہت سے علماء بھی ان کے ساتھ ساتھ شہید ہوئے ہیں. تو یہ سب ظالم اور یہ بزدل ہیں کہ جنہوں نے ایک ایسی شخصیت کو شہید کیا ہے کہ جو ہمیشہ جس نے مظلوموں کا ساتھ دیا ہے، ہمیشہ پیڑت لوگوں کا جس نے ساتھ دیا ہے، اور ہمیشہ ہر ظالم کا اور اتیاچاری کا مخالف رہے ہیں وہ. اور ہم تو سمجھتے ہیں کہ ان کا جو خون بہا ہے تو شہید کا خون کبھی رائے گا نہیں جاتا ہے، اور اسی خون کے ایک ایک قطرے سے جو ہے انقلاب پیدا ہوتا ہے اور جو ظالم جو ہے اس میں ختم ہو جاتے ہیں، اس میں ڈوب جاتے ہیں. تو ہم تو سمجھتے ہیں کہ خود نتن یاہو نے اور ٹرمپ نے ان کو شہید نہیں کیا بلکہ خود اپنے ڈیتھ وارنٹ پر دستخط کر دی انہوں نے. اور انشاءاللہ ان کی موت بھی انتہائی بدترین موت ہوگی، ٹرمپ کی بھی، اور بدترین موت ہوگی نتن یاہو کی بھی، اور ان کو اللہ کی طرف سے سزا ملے گی. لیکن یہ ہمارا جو فریضہ ہے وہ بھی ہمیں انجام دینا ہے. لہذا ہماری جو پیڑت لوگوں کے ساتھ لوگ ہیں اور جو مزدور لوگوں کے ساتھ ہیں اور جو اتیاچاریوں کے ساتھ نہیں، ہم سے گزارش ہے کہ ان کا جو ہے شوق جو ہے وہ منایا جائے. اور اسی لیے ہم نے اعلان کیا ہے کہ 3 دن کا شوق جو ہے ان کا منایا جائے گا. اور لوگ بہتر یہ کہ اپنی دکانیں اپنے کاروبار بند رکھیں اور کسی کے ساتھ زبردستی نہ کی جائے. جو اپنی مرضی سے بند کرنا چاہے کاروبار بند رکھے، کیونکہ بہت بڑا نقصان انسانیت کا نقصان ہوا ہے، مسلمانوں شیعوں کا نہیں بلکہ انسانیت. ایک جو مظلوموں کے خلاف آواز بلند کر رہا تھا کہ جو مظلوم فلسطین کہ جو مارے جا رہے ہیں، اب بھی مارے جا رہے ہیں، ایک اکیلا آدمی ان کے لیے آواز بلند کر رہا تھا. پوری دنیا میں ایک آدمی تھا کہ جو مظلوم فلسطینیوں کے لیے، جن کے بچے کے بچے مارے جا رہے ہیں، جن کی عورتیں مارے جا رہے ہیں، اکیلا ایک آدمی آواز بلند کر رہا تھا اور دنیا کی سپر پاور سے وہ ٹکر لے رہا تھا. وہ اتنا بڑا بہادر انسان تھا اور کبھی کوئی بنکر میں نہیں چھپے. یہ سب بنکر میں نہیں چھپے، بالکل جھوٹ، میڈیا کا جھوٹ تھا بالکل زبردست. کبھی بنکر میں گئے نہیں، وہ ہمیشہ اپنے گھر میں رہے، دفتر میں رہے. اسی طرح سے وہاں پر ان کو شہید کر دیا گیا. تو لہذا 3 دن کا شوق کا اعلان اور سوگ کا اعلان کیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ آج رات میں 8 بجے ہم سب چھوٹے بابا کے سامنے جمع ہوں گے وہاں پر، اور وہاں کے اوپر شوق سبھا ہوگی. اور پھر وہاں سے ایک کینڈل مارچ نکالنے کا پروگرام ہو رہا ہے کہ سارے لکھنؤ کے وہ لوگ کہ جو ظلم کو ناپسند کرتے ہیں اور جو مظلوموں کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں، چاہے کسی مذہب کا ہو کسی دھرم کا ہو، ان سب کو ہم دعوت دیتے ہیں کہ وہ اس شوق سبھا میں وہاں آئیں اور اس جو ہمارا جو یہ مارچ ہو، کینڈل مارچ ہوگا، اس میں شریک ہو اور ظلم کے خلاف آواز بلند کریں اور مظلوموں کی حمایت میں وہاں کے اوپر جمع ہو. یہ ہمارا کہنا ہے. 8 بجے تک یہ جلسہ وہاں پر ہوگا اور تھوڑا جلسہ ہوگا. اس کے بعد پھر ہم چاہیں گے کہ تھوڑی دور تک ہم کینڈل مارچ کے طور پر چلے وہاں مارچ ہو. اور ہم یہ چاہیں گے کہ پورے ہندوستان میں جہاں جہاں بھی آپ ان کے ماننے والے ہیں وہ بھی یہی انداز اختیار کریں کہ ایک ہی دن ایک ہی وقت پورے ہندوستان میں کینڈل مارچ اس طرح کا، یا اگر کینڈل مارچ نہ ہو سکے تو کہ جلسہ ہی ہو جائے، تو ہر جگہ جلسہ منعقد کیا جائے اور شوق سبھائیں جو منعقد کی جائے تاکہ جو ظلم کے خلاف آواز بلند ہو سکے اور مظلوموں کی حمایت ہو سکے اور ان کا جو مشن ہے اس کو ہم لے کر آگے بڑھیں. دیکھیے انسان مر جاتا ہے، اس کا مشن نہیں مرتا ہے، اس کا مشن باقی رہتا ہے. تو یہ بظاہر یہ دنیا سے چلے گئے ہیں لیکن ظلم کے خلاف ان کا مشن باقی ہے اور ہمیشہ انشاءاللہ ان کے مشن کو ہم سب لے کر آگے بڑھیں گے اور ظالموں کے خلاف انشاءاللہ لڑتے رہیں گے. کل کے یدید وقت نے جس طریقے سے امام حسین علیہ السلام کو شہید کیا، آج کے یزید نے جس طریقے سے آیت اللہ سید علی خامنہئی صاحب کو شہید کیا، بہت افسوسناک. زمانہ یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم نے خامنہئی صاحب کو شہید کر کے ایران کو ختم کر دیا. نہ کل کی شہادت سے اسلام ختم ہوا تھا، نہ آج کی شہادت سے اسلام ختم ہوا ہے، ایران ختم ہوا ہے، بلکہ بھرپور طریقے سے ایران کی طرف سے امریکہ اور اسرائیل کو جواب دیا جائے گا پوری طریقے سے. اور آج شام کو
ठीक 8:30 बजे लखनऊ के छोटे बामबाड़े में जबरदस्त तरीके से एक विरोध प्रदर्शन, ताजियती जलसा और अमेरिका और इजराइल के सदर का पुतला फूका जाएगा। मैं आपके माध्यम से सबको ये बताना चाहता हूं आपके हवाले से कि आज भरपूर तरीके से प्रोटेस्ट होगा अमेरिका और इजराइल के खिलाफ और ताजियती जलसा होगा। पूरी मिल्लत तशय्यो, पूरी जहान तशय्यो पूरी तरीके से ईरान के साथ खड़ा है और ऑल इंडिया शिया फसला बोर्ड ने 3 दिन का बाकायदा शोक का ऐलान किया है। 3 दिन तक के हम सियाह लिबास पहने, काले कपड़े पहने, अपने घरों पर काले परचम लगाएं और आयतुल्लाह सैयद अली खामनई साहब के लिए फातिहा, नजर और ईसाल सवाब और मजलिसें बर्पा करें।